एपिसोड 5 खामोशी का पर्दा। ये घर मोहल्ले के दूसरे घरों की तरह बहुत बड़ा नहीं था, बल्कि एक आम सा छोटा मगर जीता जागता घर था। दरवाजा लकड़ी का पुराना सा था, जिस पर जगह जगह खराशें थी। अंदर दाखिल होते एक छोटा सा सहन नजर आता। सहन के बीचों बीच मिट्टी का एक गमला रखा था, जिसमें गेंदे के पीले फूल खिले हुए थे। सहन के एक कोने में लोहे की पुरानी चारपाई रखी थी, जिस पर रंगीन चादर बिछी हुई थी। दीवारों पर से चूना उतरा हुआ था, मगर सफाई साफ नजर आती थी। दीवार के साथ एक छोटा सा पंखा टंगा हुआ था, जो चलते हुए हल्की हल्की आवाज निकाल रहा था। छत पर बल्ब की मध्यम रोशनी जल रही थी, जैसे उस रोशनी ने घर को टूटे फूटे होने के बावजूद उसे जीता जागता रखा हो। कमरे की दहलीज पर जाते एक छोटी सी अलमारी खड़ी थी, जिस पर कुरान शरीफ और चंद पुरानी किताबें रखी थी। बिस्तर जमीन पर बिछा हुआ था, ऊपर सफेद और हल्के नीले रंग की चादर थी। कमरा छोटा जरूर था, लेकिन इसमें घरेलू सुकून की खुशबू थी। नूर जब अंदर आई तो उसने इतने दिनों बाद घर की खुशबू महसूस की। बावर्ची खाने से दाल पकने की खुशबू आ रही थी। बच्चे सहन में छोटे छोटे खिलौनों के साथ खेलने लगे और इस औरत ने नूर को बिस्तर पर बिठाकर कहा, बेटी, यहाँ डरने की जरूरत नहीं, ये मेरा घर है। छोटा सा है, लेकिन इसमें मोहब्बत बहुत है। नूर ने कमरे की तरफ देखते हुए आहिस्ता से सर हिलाया। उसके लिए छोटा सा मकान भी किसी महल से कम नहीं था, क्योंकि इसमें खौफ नहीं था, सिर्फ सुकून था। फिर कुछ ही लम्हे बाद मेरी आंख लग गई, मुझे नींद आने लगी। इस दिन मैं पहली बार इतनी देर तक सोई रही, मुझे बिल्कुल होश ही नहीं रहा। कब मेरी आंख बंद हुई और कब मैं सो गई। इस दिन किसी ने दरवाजे को जोर से नहीं झिझोड़ा, किसी ने तल्ख अल्फाज का इस्तेमाल करके मुझे नहीं उठाया, किसी ने मेरी कीमती चीजों का सहारा लेकर मेरे जख्मों को ताजा नहीं किया। बल्कि मेरे पास आखिर बचा ही क्या था? सब कश्तियां जलाकर निकलने वाली वो मासूम सी नूर, जिसने वापसी के लिए एक कश्ती भी ना छोड़ी थी। बिल्कुल खाली हाथ निकली थी। बस 7 कुछ जख्म थे जो मैं पीछे से साथ लाई थी, जिनसे किसी को कोई मफाद नहीं मिलना था। इसीलिए शायद मुझे इतनी अच्छी नींद आई। दरवाजे की दरवाजों से रोशनी की हल्की किरण अंदर आई तो कमरा नरम सुनहरी रोशनी से भरने लगा। बाहर गली में सब्जी वाले की आवाज गूंज रही थी, टमाटर ले लो, आलू ले लो। औरत का छोटा सा घर सुबह की जिंदगी से रोशन हो रहा था। नूर की आंखें खुली तो उसने पहली बार इतने दिनों बाद सूरज की रोशनी देखी। उसकी आंखें चुंधिया गई, मगर दिल में एक अजीब सा सुकून उतरा। कमरे के कोने में बच्चे हंस रहे थे, खेल रहे थे। सुरैया नामी औरत बावर्ची खाने में दाल में चम्मच चला रही थी और साथ साथ हल्की हल्की तलावत की आवाज आ रही थी। नूर ने रजाई को अपने ऊपर से हटाया और आहिस्ता से सीधी हुई। उसके जख्म अभी भी दुख रहे थे, मगर दिल में एक छोटी सी उम्मीद जाग उठी थी। औरत अंदर आई, मुस्कुराई और कहा, जाग गई बेटी, ये देख मैंने तेरे लिए नाश्ता बनाया है। नूर की आंखों में आंसू आ गए। बरसों के दुख के बाद ये पहली बार था कि किसी ने उसके लिए नाश्ता बनाया था, किसी ने उसे बेटी कहा था। एक टपकता आंसू उसके गालों से होता हुआ नीचे गिरता हुआ कहीं मध्यम हुआ। औरत ने मोहब्बत से उसका हाथ अपने हाथों में लेते हुए सामने पड़ी चारपाई पे बिठा लिया। मेरी बच्ची, मेरा नाम सुरैया है और इनके बाबा अफजल एक फैक्ट्री में मुलाजिम है। मेरे 2 बच्चे हैं, एक बेटी और एक बेटा। उसने सामने बैठे बच्चों की तरफ इशारा किया जो खाना खाने में मसरूफ थे। एमन और अली, ये दोनों ही मेरे घर का चिराग हैं। इनकी बदौलत मुझे ये छोटा सा घर जन्नत की मानद लगता है। मैं तुम्हें ज्यादा कुछ नहीं दे सकती, मगर 2 वक्त की रोटी और जरूरत का सामान दे सकती हूँ। देखो बेटा, मुझे तुम्हारे से कोई मफाद हासिल नहीं, लेकिन तुम्हें देखते ही मुझे लगा मेरी बरसों की खोई हुई औलाद मुझे मिल गई। ऐसा लगता है बहुत पुराना रिश्ता है तुम्हारे साथ। तुम किसी की हमशक्ल लगती हो, मगर याद नहीं किसकी। मैं नहीं जानती तुम कहाँ से आई हो, मगर इतना जरूर जानती हूँ कि तुमने जिंदगी को बहुत छोटी सी उम्र में देख लिया। तुम जब तक चाहो इधर रह सकती हो, कोई जबरदस्ती नहीं है। ये कहते हुए बावर्ची खाने की तरफ चली गई। नूर उसे पीछे जाते हुए देखती रही। नूर के लिए वो दिन जैसे किसी नई दुनिया का आगाज था। जब औरत ने उसके सामने तांबे की छोटी सी प्लेट रखी, जिसमें पराठा और मक्खन का एक छोटा सा टुकड़ा रखा था, तो नूर के हाथ कांपने लगे। वो खाने को देखती रही, आंखों में आंसू आ गए। औरत ने प्यार से कहा, बेटी, ये मामूली से खाना है, मगर हमने दिल से दिया है। नूर ने बरसों के बाद सुकून से नवाला मुंह में डाला था। उसे लगा जैसे ये नवाला सिर्फ खाना नहीं, बल्कि जिंदगी की एक नई किस्त है। औरत के बच्चे पहले तो उससे डरते रहे, लेकिन जब नूर ने उन्हें आहिस्ता से मुस्कुराकर देखा तो सबसे छोटी बच्ची उसके करीब आ गई और उसके दुपट्टे को पकड़कर बोली, आपका नाम क्या है? नूर चंद लम्हे खामोश रही, फिर मध्यम आवाज में कहा, नूर, मेरा नाम नूर है। बच्ची ने खुशी से कहका लगाया और अपने भाइयों को जाकर बताया, इसका नाम नूर है। फिर वो सब हंसते खेलते इसके गिर्द जमा हो गए। घर की फिजा छोटी जरूर थी, मगर खुशबू और हंसी से भरी हुई थी। शाम को जब औरत के शौहर दिन भर की मेहनत के बाद वापस आए
तो नूर ने झिझकते हुए ने सलाम किया। वो सादा मगर नेक दिल इंसान थे। उन्होंने भी जवाब दिया और कहा, हमारी बहन हो आप, इसे अपने घर जैसा समझो। ये सुनकर नूर के दिल का बोझ हल्का हुआ। पहली बार उसे महसूस हुआ कि दुनिया में अभी ऐसे लोग हैं जो गरीब जरूर हैं मगर दिल के अमीर हैं। दिन गुजरते गए, नूर आहिस्ता आहिस्ता उस घर की फिजा का हिस्सा बनने लगी। वो औरत के साथ बावर्ची खाने में दाल बनवाने में हाथ बटाती, कभी बच्चों के कपड़े तह करती और कभी सहन में बैठकर औरत के साथ बातें करती रहती। रात को जब सब सो जाते, नूर आसमान को देखती रहती। उसने इतने दिनों बाद आसमान पर चमकते हुए सितारे देखे थे। उसकी आंखें नम हो जाती और दिल में एक सरगोशी, शायद अल्लाह ने मुझे बचाकर ये नया आगाज दिया है। काश तो मेरे साथ होती आयशा। जब सोचों का तसलसल टूटता तो एक बेचैनी सी हर तरफ अपना बसेरा कर लेती। डर और खौफ का एहसास मुझे कहीं दूर ले जाता। अगर चचा मुझे ढूंढते हुए यहाँ आ गए तो ये ख्याल रोज दिल में छुपता। कभी कभी ऐसे ख्वाब आते कि कलेजा फटने लगता, मगर फिर भी मानती हूँ वो जिंदगी कहीं बेहतर थी उन दिनों से जो मेरे माजी का तल्ख हिस्सा बन चुके थे। जख्मों को बुलाकर आगे बढ़ना आसान नहीं था। हर याद मुझे जैसे जंजीर की तरह बांध लेती, लेकिन एक ही जुमला मेरे दिल में बार बार गूंजता रहता, अल्लाह हर चीज पर कादिर है। इसी जुमले के सहारे मैंने दोबारा खुदा का इंतखाब किया और नमाज की तरफ पलट आई। भारी जिस्म और टूटे दिल के साथ जाए मास पर जा गिरी। कुछ दिन की गफलत के बाद जब रब की तरफ दोबारा गई तो बहुत रोई, मगर फिर भी दिल से एक सवाल निकल ही आया, बाजी इसने मुझे फिर मायूस क्यों किया। मेरी आवाज लरज रही थी और मीरब के होंठ हिले जैसे वो जवाब देना चाहती हो, मगर उसने खामोश रहने का फैसला किया। शायद वो जानती थी कि उस लम्हे मुझे बोलने की नहीं, सुनने की जरूरत है। नूर कमरे में कपड़े समेट रही थी जब अचानक सुरैया की आवाज ने माहौल को तोड़ा। नूर, आज अफजल के बॉस फैक्ट्री से वापसी पे हमारे घर आ रहे हैं, तुम्हारा क्या ख्याल है? हमें आज खाने में क्या क्या बनाना चाहिए? नूर ने चौंकते हुए कहा। अच्छा ठीक है, आज मैं कुछ ऐसा बनाऊंगी कि अफजल अंकल के बॉस खुश हो जाएंगे। लेकिन खैरियत है ना? पहले तो वो कभी हमारे घर नहीं आए। सुरैया ने मामूली सी मुस्कुराहट के साथ बात जारी रखी। हाँ, ये सोचने वाली बात तो है। असल में जो उनके पहले बॉस थे ना, वो बड़े नेक दिल इंसान थे, पायलट भी थे और फैक्ट्री में भी चक्कर लगा लेते और हालात का जायजा लेते रहते। अफजल को भाइयों की तरह समझते थे। अक्सर हमारे घर आ जाया करते, बच्चों के लिए खिलौने लाते और जब अफजल सीढ़ियों से गिरे थे ना तो 3 महीने की एडवांस तनख्वाह दे दी थी। घर का राशन तक ला कर दिया। खुदा की करनी देखो, इतने अच्छे इंसान की उम्र ही थोड़ी थी, जल्दी अल्लाह को प्यारे हो गए। वो कुछ लम्हे रुकी, फिर आहिस्ता से बोली, अब सारा काम उनके भाई के हाथ में है। वैसे उनके अपने बेटे छोटे थे, फैक्ट्री की जिम्मेदारियां उन्होंने खुद संभालनी थी, मगर हालात पहले जैसे ना रहे। अफजल बता रहा था कि नए बॉस कभी कभार ही आते हैं, बाकी वक्त ज्यादातर सफर में गुजारते हैं, लेकिन फैक्ट्री के खातों पर कड़ी नजर रखते हैं। इसलिए आजकल अफजल पे भी बोझ बहुत बढ़ गया है। नूर गौर से सुनती रही, जबकि सुरैया ने अपनी बात मुकम्मल की और जल्दी से कहा, अच्छा अफजल आज इन्हीं के साथ गया हुआ था, सोचा वापसी पर दावत दे दें। एहसान बहुत है इनके खानदान के हम पर। हाय देखो तो सही, दूध चूल्हे पर रख के भूल गई। ये कहते ही सुरैया किचन की तरफ लपकी। नूर वहीं खड़ी रह गई, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसके पीछे चल दी। उसके जहन में जाने कौन कौन से सवाल उठने लगे थे। मेरी कहानी में भी बाबा पायलट थे, नूर ने दिल में सोचा, मगर कुछ न कहा। थोड़ी ही देर बाद बाहर के दरवाजे की आवाज आई। लगता है मेहमान आ गए। नूर ने तजस्सुस से किचन की खिड़की से बाहर देखा। नूर का दिल जैसे पसलियों से टकराकर बाहर निकल जाना चाहता था। आंखों के सामने वही चेहरा था, वही सख्त नजरें, वही जुमले जो उसकी रूह पर कोड़े बन के बरसाई गई थी। ये तो वो है मेरे चचा। उसके कदम लड़खड़ा गए। उसके ज़हन में माजी की खिड़कियां एक एक करके खुलने लगी। अंधेरा सा कमरा, जंगलूद ताले, बंद खिड़की के पीछे चीखती हुई लड़की, वही लड़की जिसे किसी ने कभी सुनने की जहमत नहीं की थी। नूर को याद आया वो दिन जब वो भूख से निडाल होकर फर्श पर गिर गई थी और चचा के कदम दरवाजे के बाहर गूंजे थे, ये तुम इस कमरे में सड़ जाओगी। ये जुमला उसके कानों में अब भी हथौड़े की तरह बज रहा था। नूर ने कांपते हाथों से पानी का जग शेल्फ पर रख दिया और खुद को दीवार के साथ सहारा देकर खड़ा रखा। आंखों के सामने धुंध छा गई थी। वो अपने आंसुओं को रोकने की पूरी कोशिश कर रही थी ताकि कोई देख ना ले। नूर, सब ठीक है बेटा? सुरैया की आवाज अचानक पीछे से आई। नूर ने जल्दी से रुख मोड़ा और मसनूई मुस्कुराहट लबों पर सजा ली। जी, बस जरा चक्कर सा आ गया था। मगर सुरैया को अंदाजा हो गया था कि कुछ तो है जो नूर के दिल को काट रहा है। बाहर मेहमान के कह के गूंज रहे थे, मगर नूर के अंदर एक जंग छू गई थी। इसके दिमाग में सवाल शोर मचा रहे थे। क्या वो मुझे पहचान लेंगे? क्या वो दोबारा मुझे कैद कर लेंगे? या ये मेरा वहम है?
نور کا دل کہہ رہا تھا کہ سب چھوڑ کر بھاگ جاؤ، مگر پاؤں جیسے زمین میں دھنس گئے تھے۔ پھر اچانک ایک اور یاد بجلی کی طرح ذہن میں لپکی، وہ رات جب ہارون نے اسے بند کمرے سے نکالا تھا، صرف اسی لیے کہ نور اکثر اس کے چھوٹے موٹے کام کر دیا کرتی تھی۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا نور۔ ہارون کے وہ الفاظ اور اس کی نگاہوں میں عجیب سا تعصف آج بھی اسے یاد آیا تھا۔ نور کے آنسو اب رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ وہ جانتی تھی اگر اس چہرے نے اسے دیکھ لیا تو اس کا سارا سفر، ساری آزادی، سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ اس نے دل ہی دل میں دعا دی، یا اللہ مجھے اس اندھیرے میں واپس مت دھکیلنا۔ مہمانوں کے رخصت ہوتے ہی دروازہ بند ہوا تو ایک لمحے کے لیے پورے گھر میں عجیب سا سکوت چھا گیا۔ باہر گلی میں کتے کے بھونکنے کی مدھم آواز تھی اور اندر صرف گھڑی کی سوئیوں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ سریا تھکی ہاری برتن سمیٹنے میں مصروف تھی۔ بچے شور مچاتے کلین پر ہی سو گئے تھے۔ افضل گہری سوچوں میں صوفے پر نیند دراز بیٹھا تھا، مگر نور، وہ اب بھی اپنی جگہ اکڑو بیٹھی تھی۔ اس کے دل کی دھڑکن اتنی تیز تھی جیسے ابھی سینہ چیر کر باہر نکل جائے گی۔ نور کی آنکھیں بار بار دروازے کی طرف اٹھ جاتی۔ وہ لمحہ پلٹ پلٹ کر اس کے ذہن میں آ رہا تھا جب اچانک اس کی نگاہ چچا کے چہرے پر پڑی تھی۔ وہی کالی اینک، وہی روبدار قد و قامت، سانس جیسے رک گیا تھا۔ یا اللہ، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ یہاں ان کے باس کے ساتھ؟ نور کا جسم سرد پسینے میں بھیگ گیا۔ دل چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا کہ وہ سب جھوٹ تھا، وہ سب ختم نہیں ہوا، عذاب دوبارہ شروع ہونے والا۔ لیکن ایک سوال اسے پاگل کر رہا تھا، کیا انہوں نے مجھے دیکھا نہیں یا جان بوجھ کر نظر انداز کیا؟ یہ سوچ اسے اندر ہی اندر ہلا رہی تھی۔ کہیں یہ کوئی نیا جال تو نہیں؟ کہیں وہ اگلی بار اچانک اس کے سامنے نہ آ جائیں؟ نور نے خود کو کمرے کے کونے میں دھکیل دیا، چادر سر پر کھینچ لی اور سر گھٹنوں میں چھپا کر لرزتی آواز میں بس اتنا کہا، یا اللہ مجھے بچا لے، مجھے بچا لے۔ باہر سین میں ہوا تیز ہو گئی تھی، دروازے کے پٹ ہلکے ہلکے چرچرانے لگے۔ نور کو یوں لگا جیسے ابھی دروازہ دوبارہ کھلے گا اور وہ بھیانک چہرہ، وہ خوفناک آواز پھر سے اس کے سامنے آ جائے گی۔ صبح کی ہلکی ہلکی دھوپ کھڑکی سے جھانک رہی تھی۔ سریا ناشتہ بنانے میں مصروف تھی اور نور خاموشی سے برتن ترتیب دے رہی تھی، مگر اس کے دل میں رات کا منظر بار بار لوٹ کر آ رہا تھا۔ وہ کالی اینک، وہ دبیس آنکھ۔ نور نے خود اپنی آنکھوں سے چچا کو دیکھا تھا۔ اس کے وجود میں پھر سے خوف کی لہر دوڑ گئی۔ ہمت جٹا کر اس نے آہستگی سے پوچھا، باجی، وہ جو کل رات افضل انکل کے باس آئے تھے، وہ کیسے ہیں؟ مطلب ان کی طبیعت کیسی لگی آپ کو؟ سریا نے چونک کر نور کی طرف دیکھا، پھر چائے کے کپ میں چمچ گھماتے ہوئے بولی، کیسی لگی مطلب؟ ارے بالکل ٹھیک ٹھاک تھے، لیکن ایک بات عجیب سی لگی۔ نور کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ کیا بات؟ سریا نے غور سے نور کو دیکھا اور نرم لہجے میں کہا، نور بیٹا، تم ان سے بہت ملتی ہو، بالکل افضل کے پرانے باس صاحب کی طرح۔ وہ بھی ایسے ہی نرم لہجے والے، آنکھوں میں ایک معصوم سا دکھ لیے رہتے تھے۔ کل جب تمہارے چہرے پر نظر پڑی تو مجھے وہی یاد آ گئے۔ نور کا رنگ ایک لمحے کو زرد پڑ گیا۔ اس نے اپنے کپکپاتے ہاتھوں کو چھپانے کے لیے جلدی سے پلیٹ اٹھا لی۔ وہ پرانے باس؟ اس کی آواز مدھم ہو گئی۔ ہاں، سریا نے آہ بھری، بہت اچھے انسان تھے، اللہ نے جلدی بلا لیے، مگر تم تو بالکل ان جیسی لگتی ہو۔ نور کے اندر خوف اور سوچوں کا طوفان امٹ آیا۔ اس کے ذہن میں رات کا منظر پھر سے گھوم گیا، چچا کا چہرہ، ان کی مسکراہٹ۔ نور کے دل میں سوال چپ گیا، اگر انہوں نے مجھے دیکھ لیا ہوتا تو کیا کرتے؟ مگر فوراً ہی اس کے چہرے پر مسکراہٹ لانے کی کوشش کی تاکہ وہ شک نہ کرے۔ اس نے نرم آواز میں کہا، ارے باجی، آپ بھی کمال کرتی ہیں، شکلیں تو دنیا میں ہزاروں ملتی ہیں، میں نے بھی کئی بار دیکھا ہے، بازار میں کوئی نہ کوئی بالکل مجھ جیسا لگتا ہے، شاید آپ کو وہم ہو رہا ہے۔ میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، امی ابو وفات پا گئے اور اکیلی جوان گھر محفوظ نہیں تھی، اس لیے بھاگ نکلی۔ پھر اس نے فوراً بات کا رخ موڑ لیا، ایسے باجی، آج آپ نے بریانی میں جو مسالہ ڈالا ہے نا، اس کی خوشبو کمال ہے، بالکل امی کے ہاتھ کی یاد دلا دی۔ یہ سنتے ہی سریا ہنس پڑی اور کھانے کی تعریف میں لگ گئی۔ یوں نور نے ذہانت سے موضوع بدل دیا اور سریا کو کچھ شک نہ ہونے دیا۔ رات گہری تھی، سریا اور افضل دن بھر کی تھکن کے بعد اپنے کمرے میں جا چکے تھے۔ بچے صحن میں بچھے چارپائیوں پر گہری نیند سو رہے تھے، صرف نور جاگ رہی تھی۔ وہ چپ چاپ اندھیرے میں کونے میں بیٹھی ان ننھے معصوم چہروں کو دیکھ رہی تھی۔ ایک بچہ نیند میں کروٹ لیتے ہوئے ہلکا سا مسکرایا۔ نور کے دل میں عجیب سا درد اٹھا، اگر میرے رہنے سے ان معصوموں کو نقصان پہنچا تو؟ اسے فوراً اپنے چچا کا چہرہ یاد آ گیا، وہ لمحے جب کل رات مہمانوں کے ساتھ موجود تھا۔ نہیں، میں ان بچوں کے ساتھ وہ سب کچھ کبھی نہیں ہونے دوں گی جو میرے ساتھ ہوا۔ نور نے دھڑکتے دل کے ساتھ فیصلہ کیا، وہ یہاں مزید نہیں رک سکتی۔ وہ دھیرے دھیرے اٹھی، کمرے کی میز پر ایک قلم اور کاپی رکھی تھی، اس نے لرزتے ہاتھوں سے صفحہ کھولا اور لکھنا شروع کیا، باجی سریا، سلام،
میں جانتی ہوں کہ آپ نے مجھے بیٹی کی طرح پناہ دی، محبت دی، مگر میں آپ کو ایک ایسی حقیقت نہیں بتا سکی جس نے میری زندگی کو جلا ڈالا۔ میں وہی ہوں جسے آپ نے نور العین سمجھا۔ میں افضل انکل کے پرانے باس کی بیٹی ہوں۔ ہاں، وہی بیٹی جس کے بارے میں سب نے سمجھا کہ وہ دنیا سے چلی گئی۔ میری زندگی کے پیچھے جو خوفناک سچ ہے وہ میں یہاں نہیں لکھ سکتی، بس اتنا کہہ رہی ہوں کہ میرے اپنے خون نے مجھے برباد کر دیا۔ آپ سے بس ایک درخواست ہے کہ کبھی کسی کو یہ مت بتائیے گا کہ میں آپ کے گھر تھی۔ یہ راز آپ اور اللہ کے درمیان رہے، ورنہ یہ معصوم بچے بھی اس آگ میں جل جائیں گے جس سے میں گزری۔ آپ نے مجھے بیٹی کہا، مجھے سکون دیا، اس کے لیے میں ہمیشہ آپ کی شکر گزار رہوں گی۔ دعا کیجیے گا کہ ایک دن میں اپنے رب کے سامنے سرخرو کھڑی ہو سکوں۔ آپ کی بہن بیٹی نور العین۔ خط پر اس کے آنسو گر چکے تھے، سیاہی کچھ جگہوں پر پھیل گئی تھی۔ نور نے آخری بار بچوں کو دیکھ کر آپ بھری، چادر اوڑھی اور دھیرے دھیرے دروازہ کھول کر اندھیرے میں نکل گئی۔ گلی سنسان تھی، دور کہیں کتوں کے بھونکنے کی آواز آ رہی تھی، مگر اس بار نور کے قدموں میں عجیب سی ہمت تھی۔ شاید نور کے لیے حالات سے بھاگنا معمول بن گیا تھا، لیکن پھر وہی ہوا، قدرت پھر اسے وہاں لے گئی جہاں روز لے جاتی تھی، تکلیف اور ڈر کے میدان میں۔ میں نے گلی پار کی تو سامنے گلی کی نکڑ پر ایک آدمی نشے کی حالت میں کھڑا تھا۔ اس کی آنکھیں وحشت زدہ تھیں، گندا بوسیدہ لباس پہنے، ہاتھ پہ سگریٹ لیے وہ نور کو دیکھ رہا تھا۔ نور جب وہاں سے نکلی، اسے اپنے پیچھے کسی کے چلنے کی آواز محسوس ہوئی۔ اس نے بھاگنا شروع کر دیا۔ اچانک کسی نے زوردار بانس کا ڈنڈا نور کے سر پر مارا۔ نور درد کی شدت سے چکرا کر نیچے زمین پر گر پڑی۔ دور سے پولیس کی گاڑی کی سائرن کی آواز اس کے کانوں میں گونجی اور وہ بے ہوش ہو گئی۔ سردی اور سیلن کی بو سے بھرا ہوا وہ ہال، جہاں چھت سے لٹک رہی پیلی بلب کی مدھم روشنی کمرے کو اور بھی ڈرونا بنا رہی تھی۔ دیواروں پر پرانے نوٹس، پھٹے پوسٹر اور خستہ حال رجسٹرز کے ڈھیر پڑے تھے۔ کونے میں ایک ٹوٹی ہوئی میز پر مٹی جمی ہوئی تھی اور برابر میں پڑی پرانی کرسی کی چرچراہٹ ماحول کو اور بھی بھاری بنا دیتی تھی۔ سامنے ایک وردی میں ملبوس حوالدار نے اس کی طرف دیکھا، آنکھوں میں سختی اور آواز میں کرکدی لیے وہ بولا، نام کیا ہے تمہارا؟ نور نے گھبراہٹ میں ہونٹ کاٹتے ہوئے آہستہ کہا، میرا نام نور العین ہے۔ حوالدار نے طنزیہ کہا لگایا، ہاں ہاں، سب اپنے آپ کو فرشتہ ہی بتاتے ہیں۔ نمبر 2 اس کا بیان لکھو۔ پھر ایک اور پولیس والا اس کے قریب آیا اور ہاتھ میں پرانا سا رجسٹر کھول کر بولا، گھر والوں کا نمبر دو جسے اطلاع دی جا سکے، ورنہ کل صبح اخبارات میں خبر لگوا دیں گے کہ نشے کی حالت میں پکڑی گئی۔ یہ سن کر نور کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ اس نے نظریں جھکا لی، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ دل میں خیال آیا کہ اگر گھر والوں کو فون کیا گیا تو سب راز کھل جائے گا، اس کے چچا تک خبر پہنچے گی اور پھر وہ بچ نہیں پائے گی۔ نور کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ قلم پکڑنے کو کہا گیا تو اس نے رجسٹر پر ہاتھ رکھا، مگر انگلیاں سن ہو گئی تھیں۔ سپاہی جھنجھلا کر بولا، جلدی کرو لڑکی، نمبر لکھو۔ نور نے بمشکل کانپتے ہوئے کہا، مجھے یاد نہیں ہے۔ پولیس والے ایک دوسرے کو معنی خیز نظروں سے دیکھنے لگے۔ ایک میں سرد لہجے میں کہا، یہ جھوٹ بول رہی ہے، خیر صبح تک یہاں رہے گی تو خود ہی زبان کھولے گی۔ اور پھر ایک سپاہی نے اسے اندر سیل میں دھکیل دیا۔ ٹھنڈی سلاخوں کے پیچھے گیلے فرش پر بیٹھ کر نور نے اپنے دونوں بازو گھٹنوں کے گرد لپیٹ لیے۔ باہر حوالداروں کی ہنسی اور قیدیوں کی شور مچاتی آوازیں گونج رہی تھیں۔ نور کے دل میں بس ایک ہی دعا تھی، یا اللہ، یہ اندھیرا ہمیشہ کے لیے نہ ہو، مجھے بچا لے۔ کب تک میں ان سلاخوں سے بھاگوں گی؟ میری زندگی کا مقصد قید رہنا ہی ہے۔ اس سے بہتر تھا مجھے بھی مار دیا جاتا، یا پرانے زمانے کے جاہلوں کی ماں نے چچا مجھے بھی زندہ درگور کر دیتے۔ یوں قید خانوں کا شکار تو نہ بنتی، کبھی اپنے گھر کے تو کبھی پولیس اسٹیشن کے۔ اس وقت نور کے اندر بہت سے سوالات شکوے چل رہے تھے، مگر ان کا جواب دینے کے لیے کوئی نہیں تھا۔ پھر اچانک اس نے اپنی جیل میں کھڑے ہو کر چلانا شروع کر دیا، کھولو مجھے ورنہ میں سلاخوں کو توڑ دوں گی، کھولو۔ نور کی آنکھوں میں وحشت بھری ہوئی تھی۔ قید خانے کی ٹھنڈی زنگ آلود سلاخوں کے سائے اس کے دل کی گھٹن کو اور بڑھا رہے تھے۔ اچانک جیسے صبر ٹوٹ گیا ہو، اس نے بغیر کچھ سوچے سمجھے اپنا سر پوری قوت سے سلاخوں سے ٹکرا دیا۔ ٹھک ٹھک آہنی آواز گونجی اور لمحوں میں اس کی پیشانی سے خون کے قطرے بہہ نکلے۔ وہ قطرے آہستہ آہستہ زمین کو بھگو رہے تھے، مگر نور کے چہرے پر کسی تکلیف کا شعبہ تک نہیں تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک الگ ہی سرکشی اور ٹوٹ پھوٹ کی پرچھائیاں جھلک رہی تھیں۔ پولیس والے جو معمولی قیدیوں کے شور و گل کے عادی تھے، لمحہ بھر کے لیے ہکا بکا رہ گئے۔ ایک سپاہی چیخا، ارے دروازہ کھولو، یہ تو خود کو مار ڈالے گی۔ جلدی سے تالا کھولا گیا
और जैसे ही नूर बाहर निकली उसने लरजती मगर बुलंद आवाज में कहा, क्या तुम लोगों की जेल में इन लोगों के लिए भी जगह है जो दूसरों का ज़हनी कत्ल करते हैं? कमरा लम्हे भर के लिए सन्नाटे में डूब गया। वो आम सी कैदी नहीं लग रही थी। उसके आवाज में दर्द कम और एहतजाज ज्यादा था। हवलदारों की आंखों में सख्ती की जगह एक अनजाना सा तरस उतरने लगा। एक अफसर बोझल कदम लिए आगे बढ़ा और बोला, इसे फौरन अस्पताल ले जाओ। ये लड़की जेल की कैद नहीं लगती, ये तो कुछ और है। और फिर नूर को खून आलूद चेहरे लिए एम्बुलेंस में डाला गया। सायरन की चीखें सुनसान रात के अंधेरे को चीरती जा रही थी, मगर उस शोर में भी नूर के अल्फाज गूंज रहे थे, ज़हनी कत्ल करने वाले कहाँ बंद होते हैं। अगली झलक। अब नूर को जिंदगी कहाँ ले जाएगी? क्या उसे चचा ले जाएंगे या अफजल उसे देख लेगा या पुलिस उस आदमी को पकड़ लेगी?